बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये फरवाज़ एनबी न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान नवाज भुट्टो। नाज़रीन, कभी ट्रिपल ब्रिगेड की धमकी तो कभी इमरजेंसी के निफाज की बातें, कभी फाइनेंशियल इमरजेंसी के निफाज के मामलात, कभी सेनेट में करारदाद, कभी जजों के इस्तीफे और कभी अदलिया के फैसलों के सहारे, कभी मुल्क में अदम इस्तेहकाम बर्पा करने की कोशिशें, कभी टीटीपी जैसी ऑर्गेनाइजेशन से और फिर हक्कानी नेटवर्क जैसे मतलब ग्रुप से काबुल में जाके मुलाकातें करना और फिर फेक न्यूज का तूफान बर्पा करना, फिर झूठी खबरें, फिर अफवाहें। लेकिन इन तमाम चीजों के बावजूद 8 फरवरी को इंतखाबात होने जा रहे हैं और इंतखाबात का अमल अपनी जगह पर और अपने तरीके से अपनी सिमत में और दुरुस्त सिमत में आगे बढ़ रहा है। लेकिन बदकिस्मती हमारी ये है कि इसमें जो अहम तरीन चीज होगी वो ये होगी कि इन इंतखाबात में बल्ले का निशान नहीं होगा और पीटीआई को किसी ना किसी दूसरी ऑर्गेनाइजेशन का या किसी ना किसी तंजीम के साथ इत्तेहाद का सहारा लेना पड़ेगा। नाज़रीन, पीटीआई ने अपने लिए ये गड्ढे खुद खोदे हैं। अब फॉरेन फंडिंग का मामला भी सामने आ सकता है, ये नया कट्टा भी खुल सकता है, जिसका अंतिया गुज़िश्ता रोज सुप्रीम कोर्ट में इस तरह सामने आया था। इसमें तो वो इलेक्शन एक्सपेंसेस वाली बात नहीं है। नहीं, इसमें इलेक्शन एक्सपेंसेस वाली बात नहीं, बट देयर इज अ प्रोविजन व्हिच आपके पास कुछ चल भी तो रहा था ना मैटर, हम अखबारों में पढ़ते थे क्या एक्सपेंसेस वाला केस, उसका क्या बना? फंडिंग या क्या? they found a violation, my lord. हाँ? They found a violation. नहीं, उसका बना क्या ना, हतमी नतीजा क्या बना उसका? जो कंट्रीब्यूशन वाला केस में हमें फाइंडिंग देखी, वो किधर है? वो सर वो उनको पता होगा। वो उसमें सर हमने रिपोर्ट दी थी। ये क्या हतमी फैसला क्या हुआ उसमें? फैसला रिपोर्ट नहीं पूछ रहे। The commission found out that there were funds that were received from sources prohibited under law. And a show cause notice issued, उसका फाइनल फैसला नहीं आया show cause का to my knowledge। That is still फैसला नहीं आएगा क्या मतलब? जी, कानून की रिक्वायरमेंट ये थी कि पहले इलेक्शन कमीशन ये तयन करेगा कि क्या आया प्रोहिबिटेड सोर्सेज से पैसे आए हैं, अगर आए हैं तो शो कॉज करेगा। कमीशन ने शो कॉज कर दिया, उसमें फिर शो कॉज प्रोसीडिंग्स अभी तक पेंडिंग है, उससे कोलैटरल लिटिगेशन होती रही। और आई अंडरस्टैंड ये तो कब से चल रहा है? जी 2014 से। नाज़रीन, इस मामले के सामने आने के बाद मतलब जो चीजें सामने आ रही हैं उसका मतलब यह है कि पीटीआई के लिए कुछ अच्छा नहीं है। अगर हम इसको देखें तो पीटीआई के गले की जो हड्डी है वो है अकबर एस बाबर। आज अगर सुप्रीम कोर्ट अकबर एस बाबर को पीटीआई का रुकन तस्लीम कर लेती है, पीटीआई का बानी रुकन, फाउंडिंग मेंबर तस्लीम कर लेती है, तो फिर पीटीआई के लिए और ही ज्यादा मुश्किलात होंगी और फिर पीटीआई की तंजीम को टेक ओवर भी किया जा सकता है। ये मैं आपको पहले से बता रहा हूं। इसके अलावा आप देखें तो पीटीआई की जो है वो तकरीबन यानी यूं समझ लें कि हर तरफ से पीटीआई के लिए मुश्किलात है। पीटीआई के इंट्रा पार्टी इलेक्शन पीटीआई के लिए मुश्किलात का शिकार है और इसके बावजूद इंतखाबात अपने प्रोसेस की तरफ बढ़ रहे हैं, इंतखाबात होने जा रहे हैं और इंतखाबात को रोकने की तमाम तर कोशिशें नाकाम हो चुकी हैं। इंतखाबात को रोकने की जो कोशिशें मुक्तदरा कर रही थी वो भी नाकाम हो चुकी, जो निगरान कर रहे थे वो भी नाकाम हो चुके और जो वो पॉलिटिकल पार्टी जो हमेशा मुक्तदरा का या एस्टेब्लिशमेंट का बगल बच्चा बन के चलती रही वो भी नाकाम हो चुकी। अब इंतखाबात होने जा रहे हैं। इंतखाबात सिर्फ 2 वजूहात की वजह से होने जा रहे हैं। एक वजह है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान यानी चीफ इलेक्शन कमिश्नर और दूसरे चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट जस्टिस काजी फायज ईसा साहब। अब इंतखाबात हो रहे हैं, लेकिन जिस चीज का मैं मतलब कायल हूं या मोतरिफ हूं वो सीधी बात है कि पाकिस्तान को, पाकिस्तान की जमहूरियत को, पाकिस्तान की पार्लिमान को, पाकिस्तान की जमहूरी रिवायात को, पाकिस्तान के जमहूरी सिस्टम को, पॉलिटिकल पार्टीज को जितना पोलराइज किया है या जितना अदलिया में पोलराइजेशन फैलाई है, 2 हैं, वो 2 कुव्वतें ही हैं हमेशा से। एक है पंजाबी इस्टेब्लिशमेंट और दूसरी है पंजाबी जुडिशल इस्टेब्लिशमेंट। इन दोनों एस्टेब्लिशमेंट्स ने मिलकर हमारे मुल्क का सत्यानाश कर दिया है, तहस नहस कर दिया है, तहस नहस कर दिया है जमहूरियत को, तहस नहस कर दिया है जमहूरी रिवायत को, तहस नहस कर दिया है जमहूरी इदारों को, तहस नहस कर दिया है पॉलिटिकल पार्टीज को, तहस नहस कर दिया है पॉलिटिकल पार्टीज में डेमोक्रेटिक सिस्टम को, हर चीज का सत्यानाश कर दिया है।
اس کی بنیادی وجہ بھی خود سیاستدان ہے کہ جو کہتے ہیں وہ کرتے نہیں، اور جو کرتے ہیں وہ صرف وہی کرتے ہیں جو اسٹیبلشمنٹ ان سے کرواتی ہے۔ یہ الفاظ میں بہت مشکل سے بول رہا ہوں۔ ناظرین، آج جنگ اخبار میں سہیل وڑائچ صاحب کا پھر کالم چھپا ہے۔ سہیل وڑائچ صاحب متواتر بہت بڑے بڑے انکشافات کر رہے ہیں، اپنے کالمز میں بہت کچھ کہنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ناظرین، جس طرح میں نے آپ سے بات کی پنجابی اسٹیبلشمنٹ کی، اور میں نے آپ سے بات کی پنجابی جوڈیشل اسٹیبلشمنٹ کی، کہ ان کی وجہ سے پاکستان کو، پاکستان کی جمہوریت کو، پاکستان کے نظام عدل کو ہمیشہ نقصان پہنچا ہے۔ اب انہی معاملات کے نشاندہی اپنا سہیل وڑائچ صاحب نے بہت خوبصورت انداز میں آج کی ہے۔ یہ کالم پڑھنے جیسا ہے اور بہت خوبصورت کالم ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ سہیل وڑائچ صاحب کا ایسے صحافی ہیں کہ جن کے مطلب میں کیا کہوں، میرے پاس ان کے لیے الفاظ کم پڑ جاتے ہیں۔ وہ ایک اعلیٰ پائے کے صحافی ہیں، وہ اعلیٰ پائے کے کالم نگار ہیں، وہ اپنی بات کہنا جانتے ہیں، وہ اپنی بات دوسروں تک پہنچانے کا ہنر رکھتے ہیں۔ تو آج ان کے جو کالم ہے اس میں انہوں نے جو بات کہی ہے، یہ آپ کو، مجھے، سب کو، پورے پاکستان کو اس پر ذرا باریک بینی سے غور کرنا پڑے گا۔ ممکن ہے کہ یہ ویڈیو تھوڑی سی لمبی ہو جائے، میں کوشش کروں گا کہ اس کالم کو تھوڑا سا اسپیڈ میں پڑھوں، لیکن سمجھ جائیے گا۔ ان ججوں کی کہانیاں بھی عجیب ہیں۔ میلارڈ شیخ عظمت سعید سے رانا ثناء اللہ نے خفیہ اور ذاتی ملاقات کی تو فرمانے لگے دباؤ بہت ہے، نواز شریف سے کہیں کہ وزارت عثمان سے استعفیٰ دے کر عدالت میں پیش ہو جائیں۔ انہی دنوں ایک پراپرٹی ٹیکون کے ذریعے ISI کے سربراہ جنرل ظہیر الاسلام نے پیغام بھیجا کہ وہ مستعفی ہو جائیں نا، مستعفی ہو جائیں نا۔ نواز شریف کیوں بیٹھے ہوئے ہیں وزارت عظمیٰ پر؟ نواز شریف بھی کہاں باز آنے والے تھے، GHQ گئے تو وہاں بھری میٹنگ میں جنرل راحیل شریف کو کہا کہ کیا ایک ماتحت افسر چیف ایگزیکٹو کے مستعفی ہونے کا پیغام بھیج سکتا ہے؟ یعنی کوئی جو ہے وہ ماتحت افسر اس حد تک، یعنی میں آپ دیکھیں پچھلی ویڈیو میں نے آپ سے کہا تھا کہ جو الیکٹڈ میں اور اپوائنٹڈ میں فرق ہوتا ہے۔ جب ہم اور آپ الیکٹڈ اور اپوائنٹڈ کا فرق سمجھیں گے تب ہمیں اندازہ ہو جائے گا کہ چیف آف آرمی اسٹاف محض ایک اپوائنٹڈ آفیسر ہے، اور پرائم منسٹر آفس میں بیٹھا اس ملک کا چیف ایگزیکٹو وہ الیکٹڈ ہے۔ مزید کہا کہ نواز شریف کے سوال پر کوئی جواب نہ بن سکا۔ اس زمانے کا ذکر ہے کہ وزیر اعظم کو ان کی انٹیلیجنس نے اطلاع دی کہ ججوں کا ایک گروپ آپ کے خلاف سرگرم عمل ہے اور وہ بہر صورت آپ کو سزا دینا چاہتا ہے۔ یہ بھی بتایا گیا کہ ججوں کے اس گروپ نے اپنے ہم خیال ججوں سے بھی رابطہ کر لیا ہے اور انہیں کہا ہے کہ آئے روز ہماری بے عزتی ہو رہی ہے اور آپ نواز شریف کو اس سے روکیں۔ سچ تو یہ ہے کہ ماضی سے لے کر آج سے کچھ عرصہ پہلے تک مقتدرہ کے کچھ جرنیل اور عدلیہ کے سرپنچ مل کر سیاستدانوں کے خلاف کام کرتے رہے۔ ہر بار مقتدرہ عدلیہ کو ایسا بیانیہ پیش کرتے تھے کہ جس سے ان کی سیاستدانوں کے درمیان کشیدگی قائم ہو جائے۔ نواز شریف کو ہٹاتے وقت عدلیہ کو بتایا گیا کہ مسلم لیگ نون عدلیہ میں اصلاحات کے بارے میں قانون سازی کرنے والی تھی، جس سے کئی ججوں اور عدلیہ کے اختیارات کو نقصان پہنچنا تھا۔ ایک طاقتور ایجنسی نے ججوں کو اطلاع دی کہ اس وقت کے وفاقی وزیر برائے قانون زاہد حامد کے لیپ ٹاپ سے اس قانون کا مسودہ برآمد ہوا ہے۔ بعد ازاں جنرل باجوہ نے ایک ملاقات میں وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کو اس وقت کی مقتدرہ کی ریڈ لائنز کا ذکر کرتے ہوئے بتا دیا تھا کہ اگر ججز اور عدلیہ کے خلاف قانون سازی کی گئی تو فوراً ملک کے نظام کو سنبھال لیں گے۔ جی ناظرین، یہ ہے وہ تھریٹ جو ہمیشہ ہمیں اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے سامنے آتا ہے۔ خیر، آگے چلتے ہیں۔ سہیل وڑائچ صاحب اپنے کالم میں کہتے ہیں کہ انہی ججوں نے پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار پاناما مقدمہ کی سماعت کی اور سماعت کے دوران ملٹری انٹیلیجنس اور ISI کی حاضر سروس افسروں کو تفتیش میں شامل کرنے کا فیصلہ کیا تو کور کمانڈرز میٹنگ میں یہ معاملہ زیر بحث آیا۔ جنرل باجوہ ان دنوں نواز شریف سے کچھ ہمدردی رکھتے تھے، اگرچہ بعد ازاں وہ بدل گئے تھے۔ جنرل باجوہ نے کور کمانڈر میٹنگ میں تجویز پیش کی کہ ملٹری انٹیلیجنس اور ISI کی جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم کا حصہ نہیں بننا ہونا چاہیے۔ اس پر وہ 3-4 کور کمانڈرز نواز شریف سے جو خار کھائے بیٹھے تھے اور جنرل ظہیر الاسلام اور ان ججوں کے ہم خیال تھے، انہوں نے پنجابی میں کہا بھارو، یعنی قربانی کا بکرا ہاتھ آیا ہوا ہے، انہوں
जान न दियो, यानी कुर्बानी का बकरा हाथ आया हुआ है तेनू जान न दियो, यानी कुर्बानी का बकरा हाथ चढ़ा हुआ है तो इसको जाने मत दो। इस पर जनरल बाजवा खामोश हो गए और उन्हें कोर कमांडर्स के हाँ में हाँ मिलाते हुए फौजी अफसरान को जजों के मवाद तैयार करने की इजाजत दे दी। जस्टिस खोसा जब तक लाहौर हाई कोर्ट में थे तो आइन और जमहूरियत की बात करते थे, फिर जाती बुक्स पा लिया और उन्हें मुक्तदरा ने बताया कि आपकी चीफ जजी के रोकने के लिए मुस्लिम लीग नून कानून साजी करने वाली थी। जनरलों ने उसे रुकवा दिया। साकिब निसार भी विकेट से बाहर निकलकर शॉट्स लगाएं। कहा जाता है कि वो जस्टिस खोसा के हाथों इस्तेमाल हो गए थे। पस्ताकद जस्टिस खोसा अपने पस्ताकद सुसर जस्टिस नसीम हसन शाह से बहुत मुतासिर थे। नसीम हसन शाह 1996 में मेरे साथ एक इंटरव्यू में पहली बार भुट्टो केस में दबाव का जिक्र किया और फिर रोजनामा जंग में शाया होने वाले इस इंटरव्यू के जवाब में कई किस्तों पर मजमून लिखे। हाल ही में मुस्तफी होने वाले जस्टिस एजाजुल एहसन के सगे भाई इत्तेफाक फाउंड्री में आला ओहदे पर मुलाजिम थे। हुसैन नवाज ग्रुप के सरबराह बने तो उन्होंने उन्हें मुलाजमत से निकाल दिया। शरीफ खानदान का ख्याल है कि जस्टिस एजाजुल एहसन के दिल में उस वक्त से ग्रह पड़ी हुई है। यही वो मीलाड थे जो जज अरशद मलिक को बुलाकर कहते थे कि नवाज शरीफ को ज्यादा से ज्यादा सजा दो। जज अरशद मलिक की इस हवाले से वीडियो रिकॉर्डिंग शरीफ खानदान के पास मौजूद है। शरीफ खानदान के जराये का ख्याल है कि जस्टिस साकिब निसार इसलिए इनके खिलाफ हो गए थे कि उन्हें लाहौर हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस बनने में ताखीर हुई, जबकि साकिब निसार के करीबी दोस्त ताल्लुकात की खराबी की तवील कहानी सुनाते हैं। वो भी कहते हैं कि इनके जज न बनने में शरीफ खानदान नहीं बल्कि जस्टिस मियां महबूब का किरदार ज्यादा था। वजीर आजम नवाज शरीफ के प्रिंसिपल सेक्रेटरी फवाद हसन फवाद ने बताया कि सदर तारड़ ने जस्टिस खोसा को तो कंफर्म कर दिया लेकिन साकिब निसार को नहीं किया, हालांकि वजीर आजम ने दोनों को कंफर्म करने की मंजूरी दी थी। वजीर आजम ने अपनी एक और ब्यूरोक्रेट मुशीर को सदर तारड़ के पास भेजा कि वो साकिब निसार को भी कंफर्म करें, लेकिन सदर तारड़ ने इत्तेफाक न किया और जस्टिस साकिब निसार के करीबी जराये ने तस्दीक की है कि सदर तारड़ ने एक मुकदमे में नाजायज सिफारिश की जो जस्टिस साकिब निसार ने ना मानी, जिस पर वो उनके खिलाफ हो गए थे। जजों का कुछ चिट्ठा लिखने का मकसद यह है कि जो जज बुग़्ज़ से भरे और तकब्बुर से लबरेज हैं उनके फैसले मुनसिफाना कैसे हो सकते हैं। आइन की किस शिक में वजीर आजम को निकालने का अख्तियार 4 या 5 जजों को दिया गया है। 58(2) खत्म हुआ तो माजी के जनरलों और जजों ने मिलकर करोड़ों लोगों के मुंतखब वजीर आजम को अदलिया के जरिए निकालने के गैर आइनी इख्तरा तराश ली। होना तो ये चाहिए कि जिस तरह जनरल मुशर्रफ को मार्शल लॉ लगाने की अलामती सजा दी गई है, आइन के साथ खिलवाड़ करने वाले मीलार्ड्स की तस्वीरों पर भी स्याही फेर दी जाए और अदलिया के ईवानों से उनके पोर्ट्रेट उतारे जाएं। क्या आइन पर हलफ उठाने वाले जजों और जनरलों की इजाजत दी जा सकती है कि वो मार्शल लॉ की इजाजत देकर मराहत पाएं? अगर मुल्क को सीधा करना है तो कम से कम इनका अलामती एहतसाब तो किया जाए। माजी के मुतकब्बिर और बुग़्ज़ से भरे जजों के साथ तारीख जो कर रही है उससे उनकी मीलाड को सबक सीखना चाहिए कि वो आइन के अंदर रहकर फैसले करें, सियासतदानों को वक्त की मुक़तदरा के कहने पर टारगेट ना करें। हालात बदलते रहते हैं, माजी का एहतसाब आज हो रहा है तो आज का एहतसाब मुस्तकबिल में होगा। हम सब तारीख को जवाब दें, जज, जर्नल या जर्नलिस्ट, सभी को तारीख में अपने किरदार का हिसाब देना पड़ेगा। आने वाली नस्लें चाहती हैं कि हम सुरखरू हों, मगर इसके लिए नफरत और गुस्से को खत्म करना होगा। ये नाज़रीन सुहेल बड़ाइच साहब का कॉलम है। ये है हमारी पंजाबी जुडिशल एस्टेब्लिशमेंट का किरदार माजी का। नाज़रीन आप मुझे बता दें कि पाकिस्तान 2 लाख हुआ, उसके पीछे कौन था? पाकिस्तान में बार बार मार्शल लॉ लगी, उनके पीछे कौन था? बार बार आइन तोड़ा गया, उसके पीछे कौन था? बार बार आइन तोड़ने वालों की तौसीक की जाती रही आला अदलिया में, और वो तौसीक करने वाले कौन थे?
کیا توثیق کرنے والوں کا محاسبہ نہیں ہونا چاہیے؟ کیا ان کی پکڑ نہیں ہونی چاہیے؟ کیا ان سے پوچھا نہیں جانا چاہیے کہ کیوں بھائی؟ آپ تو ملازم تھے، آپ تو اپوائنٹڈ تھے، آپ تو افسر تھے، آپ کو اس ملک کے عوام کی خدمت کے لیے بھرتی کیا گیا تھا، آپ کو اپوائنٹ کیا گیا تھا، آپ کو خادم تھے، آپ نوکر تھے اس ملک کے، اس قوم کے، جس قوم کے ٹیکس سے آپ کھانا کھاتے ہیں، کپڑے پہنتے ہیں، اپنے گھر کی ضروریات کو پوری کرتے ہیں، یہ انہی عوام کا ٹیکس ہے، اور آپ انہی عوام کو دھوکہ دیتے ہیں، اسی ملک کو دھوکہ دیتے ہیں، اس ملک میں آپ کوئی سسٹم بھی چلنے نہیں دیتے، آپ کو وہی سسٹم چاہیے جو صرف آپ کو اچھا لگے۔ بہرحال آج اس وقت جب میں یہ ولاگ ریکارڈ کر رہا ہوں، سپریم کورٹ میں پی ٹی آئی کے حوالے سے یا پی ٹی آئی کے انتخابی نشان کے حوالے سے یا پی ٹی آئی کے انٹرا پارٹی انتخابات کے حوالے سے کیس کی سماعت جاری ہے۔ یقیناً کل جو سوال اٹھے تھے بہت بڑے سوال تھے، جس میں یہ بھی کہا گیا تھا کہ پشاور ہائی کورٹ نے صرف الیکشن کمیشن کا آرڈر جو آرڈر ہے وہ اپنا واپس کیا ہے، یا اس کے حوالے سے انہوں نے اسٹے لیا ہے یا حکم صادر فرمایا ہے، لیکن اس آرڈر میں یہ کہیں نہیں ہے کہ پارٹی کے انٹرا پارٹی الیکشن صحیح ہوئے ہیں۔ اور پھر سامنے آئے گا فارن فنڈنگ کیس کا معاملہ، جس کو میں نے آپ کو ابتدا میں بتایا۔ اور آج اگر پی ٹی آئی کے وکلا اپنا کیس تندہی سے نہیں لڑتے، اگر آج پی ٹی آئی کے وکلا آئین کو آئین سمجھ کے، اپنے پارٹی کے آئین کو آئین سمجھ کے اور ان کی لوازمات پوری نہیں کرتے، تو میرے خیال میں آج پی ٹی آئی کو بہت بڑا نقصان ہو سکتا ہے۔ آج پی ٹی آئی کو آئندہ عام انتخابات، یعنی 8 فروری کے بعد جو انتخابات ہوں گے، تب تک بہت ساری چیزیں جھیلنی پڑیں گی، بہت کچھ برداشت کرنا پڑے گا۔ اسٹیبلشمنٹ سے جنگ آسان نہیں ہے۔ اسٹیبلشمنٹ سے جنگ کے لیے ضروری ہے کہ آپ کو آپ کے اندر میں پھانسی پر چڑھنے کی ہمت اور طاقت بھی ہو۔ اسٹیبلشمنٹ سے لڑنے کے لیے، بھیڑنے کے لیے آپ کے اندر میں منصب، وزارت عظمیٰ، ان سب چیزوں کو چھوڑ دینے کی طاقت بھی ہونی چاہیے۔ تو بہرحال ناظرین، جس طرح سہیل وڑائل صاحب کا کالم ہے، تو اسی طرح میں نے ابھی آپ سے شروع میں کہا کہ بار بار الیکشن کے التوا کی جو دھمکی دی جاتی ہے، اب یہ سلسلے رک جانے چاہیے، انتخابات کو ہو لینے دیا جائے اور انتخابات کے نتیجے کو قبول کیا جائے، انتخابات کو متنازع بنانے کی کوششیں نہ کی جائیں، ایک اچھی روایت ڈالنے کی کوشش کی جائے۔ فی الوقت کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے، فی امان اللہ۔